नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, यूं तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तनाव की कैफियत में गुज़िश्ता 2.5 बरस में कभी कोई ख़ास कमी नहीं हुई, लेकिन चेयरमैन सेनेट के इंतखाब से पहले एक बार फिर इस तनाव की कैफियत में शदीद इजाफा देखने में आ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 2 जगहों पर यूसुफ रज़ा गिलानी के सेनेट की जो सीट है उसके नोटिफिकेशन को रुकवाने के लिए स्टैंड ले रखा है, एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में और दूसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। खासी स्ट्रॉन्ग पोजीशन ले ली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़। प्राइम मिनिस्टर की अपनी भी जो स्पीच है, जो अल्फाज हैं, कोई बहुत नरम नहीं है यूसुफ रज़ा गिलानी के लिए। लेकिन आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपनी कैबिनेट मीटिंग से बात करते हुए बहुत ही दिलचस्प एक उन्होंने मुकालमा किया, बहुत दिलचस्प उन्होंने सवाल उठाया पाकिस्तानी सियासत के लिए, पाकिस्तानी मीडिया के लिए, पाकिस्तान के शहरियों के लिए। और उनका सवाल ये था कि लोग कहते हैं कि एक ज़रदारी सब पे भारी, क्या इसका मतलब ये है कि ज़रदारी की जो करप्शन है वही पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की वैल्यूज़ हैं, यही यहाँ के इक़दार हैं और अवाम ने इस करप्शन को तस्लीम कर लिया? क्या कहा वज़ीर आज़म ने, अल्फाज हैं क्या, वो ज़रा सुन लेते हैं। गरीब मुल्कों के नवाज शरीफ और जरदारी हैं, करप्शन को एक्सेप्टेबल बनाते हैं माशरे में, उसके लिए मीडिया को इस्तेमाल करते हैं, हर इदारों में लोगों को खरीदते हैं, मीडिया के ऊपर चलता है, मीडिया हाउसेस पे चलता है, मोरालिटी ख़त्म कर देती है, एक्सेप्टेबल कर देती है। फिर ऐसे फ्रेजेस आ जाते हैं कि जी अगर खाता है तो लगाता भी है। और या एक जरदारी सब पे भारी कि एक आदमी करप्शन के पैसे से लोगों को खरीदा है, उसको बड़ा, उसकी कोई बड़ी चालाकी और इंटेलिजेंस और उसकी सियासी बसीरत के ऊपर वो चला जाता है। नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने, और हम क्रिटिकल एनालिसिस भी करेंगे उनकी अपनी पार्टी की पोजीशन का, लेकिन इस सवाल में बहुत ही अहम उन्होंने एक नुक्ता उठाया है कि जब लोग ये कहते हैं, जिसमें मीडिया की शख्सियात भी हैं, उसमें सियासतदान भी हैं, कमेंटेटर्स भी हैं, कॉलमनिस्ट भी हैं, सभी लोग ये कहते हैं कि भाई, और मुस्करा के कहते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब बहुत इंटेलिजेंट हैं, बहुत ज़हीन हैं, बहुत स्मार्ट हैं। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब का जो एक उन पे क्रिमिनल प्रोफाइल, उन पे इल्ज़ामात, कहीं कत्ल के, कहीं अगवा के, कहीं सीरियस करप्शन के, कहीं बैंक के जो फेक अकाउंट केसेस हैं, कहीं स्विस एंड कोटेक्ना के केसेस हैं, कहीं रॉकफोर्ड पैलेस की कहानी है बरतानिया में, खासी सीरियस और सिग्निफिकेंट किस्म की एक क्रिमिनल ट्रेल है। तो क्या हम ये कमेंट करते हुए उसे नज़रअंदाज कर देते हैं? और अगर हम ये नज़रअंदाज कर देते हैं तो फिर पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की बुनियादी वैल्यूज़ हैं क्या और इस मुल्क का मुस्तकबिल होगा क्या? ये वो सवाल है जहाँ से मैं शुरू करना चाहता हूँ। और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, जो कि तहरीक इंसाफ के लीडर हैं, मिनिस्टर हैं पार्लियामेंट्री अफेयर के लिए, MNA है मर्दान से। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे PMLN के सीनियर रहनुमा जनाब मलिक अहमद खान साहब, जो वाइस प्रेसिडेंट हैं PMLN पंजाब के, वकील हैं, बकिंगम यूनिवर्सिटी से उन्होंने लॉ पढ़ा है, स्पोक्समैन रह चुके हैं हुकूमत पंजाब के, वो मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन साथ ही मेरे अहमद बिलाल महबूब साहब, जो कि फाउंडिंग प्रेसिडेंट हैं पिलदैत के, विच इज़ पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। उन्हीं से मैं इस सवाल का आगाज़ करना चाहता हूँ। अहमद बिलाल महबूब साहब, ये आपने प्राइम मिनिस्टर का नुक्ता सुना, एक दिन पहले यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से हमारे सामने वो दस्तावेज़ात आई जो एक पाकिस्तानी बिजनेसमैन, जो कराची बेस्ड बिजनेसमैन है, जिसका नाम है समीर परवेज़, और वो उसके वालिद साहब समीर परवेज़ के जो वालिद साहब थे परवेज़ हुसैन, इन लोगों ने 2010 और 11 में यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के साथ एक पूरी डिटेल कॉरस्पॉन्डेंस जो है उन्होंने रिलीज़ की है, और ये खासे अरसे से चल रही थी, मीडिया के सामने दफन हुई थी, जिसमें यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब प्राइम मिनिस्टर थे तो उनके एक बहुत ही करीबी दस्ते रास्त, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में ही बैठते थे, उनके मीडिया एडवाइज़र थे, उन्होंने एक फ्रॉड करके 63 करोड़ रुपए जो हैं वो हथिया लिए, जिसमें बैंक्स में फेक बैंक अकाउंट कायम किए गए पार्कों के नाम से, जो सेक्रेटरी पेट्रोलियम है उनसे लेटर इशू करवाए गए क्रेडिबिलिटी के तमाम चीज़ों के। वो टोटल फ्रॉड, बिल्कुल डॉक्यूमेंटेड टोटल फ्रॉड है, जो, और उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से इस्तदा कर रखी है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं उनको रोका जाए, उनको चेयरमैन सेनेट बनने से रोका जाए या उनकी सेनेट की सीट के हवाले से रोका जाए। मेरा आपसे सवाल ये है कि एविडेंस की कोई कमी नहीं है पाकिस्तान में, लेकिन उसके बावजूद हम इसको अब एक मजाक में समझते हैं। क्या हमने इस चीज़ को तस्लीम कर लिया है अहमद बिलाल साहब कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इसी तरह गंदी करप्शन होगी और हमें इस पर कोई हर्ज नहीं है, कोई मुज़ायका नहीं? क्या ये हकीकत है? नहीं, मेरे ख्याल में ऐसा तो नहीं है। पाकिस्तान के अंदर इस किस्म के मामलात को तय करने के लिए फोरम्स मौजूद हैं। हम इन्हीं फोरम्स के जरिए से फैसले हासिल करके उसके मुताबिक काम करते रहे हैं माजी में भी। मुख्तलिफ पार्टियां, अलबत्ता हमारे यहाँ ये रुझान मौजूद है कि जब हमारी मर्जी का फैसला ना आए तो हम उसके खिलाफ पोजीशन लेते हैं, उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं, उनको इंडिपेंडेंट नहीं समझते हैं,
उनको बिकाऊ माल समझते हैं। लेकिन करना यही होगा किसी भी महज़ब माशरे में कि जो उसके कानून के मुताबिक जो फोरम हैं वहीं जाके ये फैसला होना चाहिए। आप जिन दस्तावेजात की बात कर रहे हैं, मैं यहाँ बैठ के उन दस्तावेजात के सही गलत काबिल कबूल ना काबिल कबूल होने का फैसला कैसे कर सकता हूँ, बल्कि कोई भी कैसे कर सकता है। ये तो उन मुतल्लिका फोरम्स पे पेश हों जैसे इलेक्शन कमीशन है, बल्कि अब तो वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है जिसके सामने इस किस्म की ज़र्दारियाँ पेश होंगी। वहाँ ना हो सके तो फिर अपील का हक भी है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ठीक है, तो वहाँ पे जब फैसले होंगे तो उसी की बुनियाद पे हम कोई राय कायम कर सकते हैं। अहमद बिलाल साहब, मैंने कई घंटे लगा के सारे डॉक्यूमेंट्स पढ़े हैं। मैं एक सिविल सर्वेंट भी रहा हूँ सर, इससे पहले मैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स व्हाट्सएप पे आपको भिजवा दूंगा, आप तसल्ली से उनको देख लें। बहुत ही क्रेडिबल डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है जिसमें कंप्लीट लेटर्स जो है मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को भेजे गए तमाम एविडेंस के साथ। प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जब खुशनूद साहब थे और नरगिस सेठी थी, उनको भी तमाम एविडेंस भेजी गई है। सेक्रेटरी पेट्रोलियम का एक लेटर लगा हुआ है जिसमें सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने बाकायदा लिख के दिया है कि इस कंपनी को, जो फेक कंपनी थी, इस कंपनी को हम 17 मीट्रिक टन रोज़ाना के हिसाब से LPG देने का हमने फैसला कर लिया है। उस वक़्त सलीम महमूद जो हैं वो सेक्रेटरी पेट्रोलियम थे 2009 और 10 में। उसके बाद स्टेट बैंक ने वेरीफाई किया कि बैंक अकाउंट जाली खड़े किए गए, पार्को के नाम से जाली बैंक अकाउंट अस्करी बैंक में कायम किए गए। स्टेट बैंक की भी उसमें रिपोर्ट लगी हुई है उन डॉक्यूमेंट्स में। FIA को भी वो डॉक्यूमेंट्स भेजे गए, केस बना भी, वो शख्स गिरफ्तार भी हुए, लेकिन कभी कोई कन्विक्शन उनकी नहीं हुई। और वो पूरा ट्रेल है, वो मैं आपको भेज दूंगा। तो मैं इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इतना कंप्लीट ट्रेल है और ये कोई एक तो चीज़ नहीं है, इस तरह के केसेस बार बार आते हैं। मेरा सवाल ये है कि अहमद बिलाल साहब, आप तो चूंकि एक ऐसे इदारा है कि जो इसको देखता है, कभी किसी करप्शन पे कोई मानाखेज कन्विक्शन तो पाकिस्तान में नहीं हो सकी किसी भी केस में? नहीं, कई करप्शन के केसेस पे मानाखेज कन्विक्शंस हो चुकी हैं, बहुत कम है हाई प्रोफाइल, लेकिन बहरहाल हुई हैं। आपको मालूम है जस्ट आपने एडमिरल मंसूर उल हक था, कितने पावरफुल आदमी थे, उनकी कन्विक्शन हुई, उनकी फिर एक्स्ट्राडिशन हुई, उनको सजा। इस तरह और भी कुछ केसेस हैं। इसके अलावा आपको कोई केसेस याद आते हैं बड़े हाई प्रोफाइल पॉलिटिशियंस के? जनरल जाहिद अली अकबर साहब साबिक चेयरमैन वापदा, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, उनका केस हुआ, वो भी कन्विक्ट हुए, फिर मुल्क से वो चले गए, फिर उनको वापस लाया गया। बॉस्निया में वो गिरफ्तार हुए, वो लाए गए, फिर उन्होंने बिलाखर नैब के साथ एक प्ली बारगेन किया और उसके नतीजे में वो सेटल हुई बात। तो ऐसे केसेस तो बहुत से हैं, लेकिन बिलाल साहब, कोई पॉलिटिशियन आपको बड़ा याद ऐसा आता है सर जिसकी फाइनल कन्विक्शन हो गई हो, मतलब पहली कन्विक्शन के बाद, जिसको उस वजह से अपनी पॉलिटिक्स छोड़नी पड़ गई हो? देखिए, पॉलिटिशियन तो कुछ हैं जिनको अपने पॉलिटिक्स छोड़नी पड़ गई, लेकिन उनको कन्विक्शन नहीं हुई। नहीं, मैं ये कह रहा हूं सर कि जब तक कन्विक्शन नहीं होती, अहमद बिलाल साहब, आपको पता, लोग कहते रहते हैं कि भाई जाली केसेस बनाए हैं, ये तो बना दिए गए हैं, ये हमारे खिलाफ विच हंट हो रहा है, कन्विक्शन नहीं होती यहाँ पे। देखिए, व्हाइट कॉलर क्राइम जो होते हैं उनकी कन्विक्शन वैसे भी मुश्किल होती है, और हमारे यहाँ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो इसका जिम्मेदार है, उसके अंदर भी अनफॉर्चुनेटली वो लेवल, वो कैपेसिटी नहीं है व्हाइट कॉलर क्राइम्स को इन्वेस्टिगेट करने की और उनको कन्विक्शन पर लेके जाने की, कन्विक्शन अल्टीमेट फोरम पे लेके जाने की, जो दुनिया के कई मुल्कों में है अनफॉर्चुनेटली। और फिर हमारे यहाँ पॉलिटिकल, हमारा जो, अगर आप वो केस पढ़े जिसके अंदर जमानत दी गई थी ख्वाजा बिरादरान को, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है, ठीक है, उन्होंने नरेट किया था कि कितना पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस हमारे अकाउंटेबिलिटी के केसेस में दर आता है और उसके ऊपर इन्फ्लुएंस होता है, ठीक है, जो फाइनल फैसला। ठीक है, अली इमरान खान साहब, अहमद बिलाल महबूब साहब को सुन के मुझे ऐसा लगता है कि वो समझते हैं कि करप्शन के, पॉलिटिकल करप्शन के खिलाफ सफिशिएंट, इसे कहते हैं, जो मैकेनिज्म या रेगुलेशन जो है एग्जिस्ट करती है, और ये इतना बड़ा इशू नहीं है। तो फिर ये प्राइम मिनिस्टर ने जो आज कहा है, जिसको मैं समझता हूँ कि बड़ा एक इंपॉर्टेंट सवाल उन्होंने रेस किया है आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, कि एक जरदारी सब पे भारी, लोग मजाक में मुस्कुराहट से ये कहते हैं, प्रोफाइल उनकी टोटली क्रिमिनल है। क्या कहेंगे आप इसमें? हैं आपके यहाँ सेफ गार्ड आपके पॉलिटिकल ढांचे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, अहमद बिलाल महबूब साहब भी, और साथ में जो है मलिक अहमद ख़ान साहब भी मेरे ख्याल में प्रोग्राम में, उनको भी खुश आमदीद।
دیکھیں عمران خان صاحب نے جو بات کی ہے بیسیکلی اس معاشرتی رویوں کی انحطاط کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے کہ میں آپ کو کل کی بات بتاتا ہوں، آپ کہیں گے یہ کہاں کی بات کہاں ملا رہا ہے۔ کل ایک اتفاق سے ایک میٹنگ ہوئی اور اس کے بعد میں 5 منٹ کے لیے اپنے وہ چھوٹا بھائی ہمارا مراد سعید صاحب منسٹر صاحب ان کے پاس ویسے ہی ذرا سلام کرنے چلا گیا، ملنے چلا گیا، بیٹھا ہوا تھا تو اس کو میں نے کہا یہ دیکھو یار رول آف آنر پہ کتنے بڑے بڑے لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں۔ سردار عبدالرب نشتر صاحب بھی ان کے منسٹری میں فیڈرل منسٹر رہے تھے، اور بڑے بڑے نام، ایسے نام جو اپنی اپنی ذات میں جو ہے پورا ایک یعنی کہ ایئر مارشل نور خان بھی تھے، تو ہر آدمی اپنی ذات میں ایک یونیورسٹی تھا۔ تو آج سے 31 سال پہلے یا 35 سال پہلے تک یہ تصور نہیں تھا کہ کوئی پولیٹیشین جو ہے وہ آ کے کرپشن بھی کرتا ہے۔ اچھا پھر آہستہ آہستہ یہ چیز بڑھنی شروع ہوئی اور ایک وقت ایسا آیا کہ ہماری اب وہی وقت ہے آج کہ سیاست میں کرپشن کو ایسا کوئی معیوب نہیں سمجھا جاتا، اور اس کا اثر پھر عام عوام پہ یہ پڑا ہے کہ اگر آپ کوئی کرپشن کرتا ہے یا کوئی پیسے دیتا یا لیتا ہے تو اس کو ایک روٹین کی کارروائی، یعنی کہ ایک جرم کا ہونا تو جرم ہے لیکن اس کا جرم کا ہوتے ہوئے اس کو جرم نہ سمجھنا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ تو معاشرے میں یہ ایک کلچر عام ہو گیا کہ یار کرپشن ٹھیک ہے یار یہ ایک سسٹم کا حصہ ہے۔ جس طرح جو ہے شہباز شریف صاحب کے برخوردار حمزہ صاحب نے ایک دفعہ وہ ایک شاید ایک اسکول میں جا کے بچوں کی ایک بات کی، پتہ نہیں وہ کیوں انہوں نے یہ بات کی، وہ شاید خود بہتر سمجھا سکتے ہیں کہ بچوں کرپشن ہوتی ہے۔ اب یہ چیزیں ایسی ہیں جس طرح یہ ایک کانسیپٹ ہے نا کہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، جو عمران خان صاحب نے جس کی بات کی ہے، تو یہ کتنا اب ایک معیوب چیز ہے معاشرے میں کہ یار ٹھیک ہے یار کرپشن کرتا ہے تو روڈ شوڈ بھی بناتا ہے، یعنی کہ کیوں کرپشن کرتا ہے بھائی؟ یہ تو ہمارا چمڑا ادھیڑ کے اس میں سے ہمارا خون چوسنے والی بات ہے۔ تو جو ایک زرداری سب پہ بھاری والی بات ہے، ویسے میں اس بات سے تو مجھے خوف آتا ہے سن کے کہ بھاری تو صرف اللہ ہے، اس بات میں ویسے تکبر کا شائبہ بھی ہے۔ اگر زرداری صاحب نے یہ بات مشہور کرائی ہے تو میں سمجھتا ہوں ان کو اس کو واپس دلانا چاہیے، کیونکہ ایک زرداری سب پہ بھاری والی بات میں کرپشن بھی ہے، ساتھ میں تکبر والی چیز بھی ہے۔ بہرحال حاصل وصول گفتگو کا یہ ہے کہ ہمیں اب ناؤ ٹائم از ناؤ اپ، اب وقت آ گیا ہے کہ وی شوڈ پٹ اے اسٹاپ ٹو اٹ، کہ بھئی یہ ہمارے بچے کیا دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے 10 سال کا یا 5 سال کا یا 12-14 سال کا بچہ بڑا ہو رہا ہے وہ کیا دیکھ رہا ہے کہ میری لیڈرشپ کیا ہے؟ میری لیڈرشپ یہ ہے جو کرپشن کرتی ہے، جو کمیشن کھاتی ہے۔ لیکن یہ تو خیالی بات ہے نا، ایسی کوئی ایویڈنس تو نظر نہیں آ رہی کہ یہ چیز ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ نہیں، ہم یہ بحث اسی لیے کر رہے ہیں نا کہ ایک بار پھر یہ کہا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب بہت ذہین ہیں، فتین ہیں، بہت چالاک ہیں، بہت سمارٹ ہیں، انہوں نے پورے سسٹم کو ہینڈل کر لیا، ان کو ہی پتہ ہے کہ پاکستانی سیاست کیسے چلے گی۔ تو اگر یہ چیز جو آپ کہہ رہے ہوتے کہ وقت آ گیا اس کو ختم کرنے کا، ایسی تو کوئی ہمیں پروگریس یا کامیابی نظر نہیں آ رہی پاکستانی سسٹم کی جہاں یہ ٹرینڈ رکتا نظر آ رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ آج یہ ایک سلوگن بن گیا ہے اور اس پہ ایک جماعت کوئی 2 کروڑ کے قریب ووٹ لے گئی ہے۔ ایک ایسی جماعت جو آج سے 20 سال پہلے ہمارا ایک ممبر نہیں تھا، 96 میں خان صاحب بھی اپنی سیٹ ہار گئے تھے، اس کے بعد 2002 میں جناب ہماری 1 سیٹ آئی، 2008 میں بائیکاٹ کیا، 13 میں پھر ہماری 32 سیٹیں آئیں، اور آج آپ کو یہ تحریک انصاف جو آج سے 25 سال پہلے ہورائزن پہ نہیں تھی، آج سب سے بڑی ایک پولیٹیکل فورس بن کے ابھری ہے کہ اس الیکشن میں 4 صوبوں سے ایک جماعت اٹھی ہے اور اس نے سینٹ کی سیٹیں بھی لی ہیں، قومی اسمبلی صوبائی ساری لی ہیں۔ کس نیریٹو پہ؟ احتساب پہ لیا نا، کرپشن پہ۔ اس کا مطلب ہے کہ عوام اس کو امپورٹنٹ سمجھتے ہیں، عوام امپورٹنٹ سمجھتے ہیں تو ہمیں ووٹ دیں۔ اس کا مطلب ہے کہ عوام کی بہت بڑی غالب اکثریت جو ہے اب یہ اس پہ ووٹ کرنے لگی ہے، اس کو برا سمجھنے لگی ہے، اور اس چیز کو ریلیونٹ بنایا عمران خان صاحب نے۔ دیکھیں 95 کا مجھے یاد ہے کہ آپ نے خود بھی بڑے کمپرومائزز کیے ہوں، یہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں نے خود بھی بڑے سمجھوتے کیے ہوں۔ ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے، حاصل کرنے کے لیے آپ لوگوں نے خود سے بھی بہت سے سمجھوتے کیے ہوں، کوئی شک نہیں ہے کہ کمزوریاں بھی ہم بات کریں گے۔ میں ذرا اس میں جی بالکل میں ان کمزوریوں کی طرف بھی آتا ہوں۔ ملک احمد خان صاحب، کیا پاکستانی سیاست میں جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک زرداری سب پہ بھاری، کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، یہ جو جملے ہیں یہ تو اسی چیز کو انڈیکیٹ کرتے ہیں نا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سیاست کے اندر جو میگا کرپشن ہے وہ جائز ہے، سیاست کرپٹ ہی ہوگی؟ جی ڈاکٹر صاحب، میرا خیال ہے کہ میں نے میرے مشاہدے میں 3 باتیں ہیں جو کہ ضروری ہیں، جو آپ کی اس پوری بحث کے ساتھ بہت قریبی طور پہ ان کا تعلق بنے گا آپ کی بحث کے ساتھ۔ اچھا، یہ جو اینٹی کرپشن ہے یہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی نئی بات نہیں ہے، اس کی ایک بڑی کانسٹنٹ ایک اس کی ٹریل آپ کو مل جائے گی
जो प्रोडा से मिलेगी, जो एब्डो के लॉ से मिलेगी, वो आपको एंटी ग्राफ्ट लॉज पे मिलेगी। वो 1971 तक 7 कवानीन है, जिसके साथ पूरी पॉलिटिशियंस की एक खेप जब से अयूब खान का टाइम और उनसे पहले का नाजिमुद्दीन की गवर्नमेंट से लेके हुसैन शहीद सोहरवर्दी जैसे लोगों तक भी आपको उसका फुटप्रिंट मिलेगा। और पूरी एक खेप ख़त्म होती रही और वो सारी की सारी एंटी करप्शन पे ख़त्म होती रही। और बदकिस्मती से ये हुआ कि वो बात किसी की पसंद आए या ना पसंद आए। आपको पता है कि मैं बड़ी किसी आइडियोलॉग पिच पे बात कम करता हूँ और एक प्रैग्मेटिक रीजनिंग पे बात ज़्यादा करने को तरजीह देता हूँ, लेकिन स्टिल इस पर मुझे एक हार्ड फैक्ट के तौर पे आपके सामने ये बात रखनी है कि ये मामला आपका जो एंटी करप्शन का जुड़ा हुआ है वो पिछले इन कवानीन के साथ सियासतदानों को उनकी बीजकनी करने के साथ जुड़ा हुआ है। यानी वो पूरे के पूरी एक नस्ल को ख़त्म कर देता रहे। लेकिन इत्तफाक साथ ये मलिक साहब कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है कि करप्शन के चार्जेस को यूज किया गया है सियासतदानों के खिलाफ। इसमें बड़ी 2 नंबरी भी है, फॉल्स चार्जेस भी बनाए गए, लेकिन करप्शन भी तो बहुत ज्यादा है। वो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि टारगेट भी किया गया है, लेकिन बहुत से केसेस मैं डॉक्टर साहब देखिए, मैं बिल्कुल आपके साथ उसी जगह पर पहुंचूंगा जहां पर आप खड़े हैं, लेकिन उसके लिए मुझे आपको थोड़ा सफ़र साथ इसलिए कराना पड़ेगा। वो नॉट इंग्लिश वाला सफ़र, उर्दू वाला सफ़र आपके साथ एक जर्नी में आपके साथ करता हूँगा, जिसके साथ आपके सवाल का जवाब आपको बिल्कुल वाज़े तौर पे मिल जाएगा। उसके साथ क्या हुआ कि इन लॉज के ताबे जो कन्विक्शंस हुई, हमने उनके साथ भी अपना पूरा देखा कि वो कन्विक्शंस जो थी वो किस तरह की कन्विक्शंस थी कि उन्होंने जब वो सुपीरियर जुडिशल फोरम्स पे गई तो सुपीरियर जुडिशल फोरम्स पे उन कन्विक्शंस के साथ क्या बना। यानी एक फ़ैसला नीचे किसी ट्रायल कोर्ट ने दिया और वो हायर कोर्ट में जब आई और सुप्रीम कोर्ट तक गई तो वो सारे फैसले कैसे सेट असाइड हुए। उसमें आप पूछ रहे थे कि कोई प्रोमिनेंट केसेस आप मुझे बताएं, तो मैं आपको उसमें पूरी कैबिनेट्स का जिक्र बता सकता हूँ कि 20 अफराद के ऊपर मैं आपसे बहुत चार्ज हुआ। वो लोग, मैं आपसे बहुत सा इत्तफाक करता हूँ मलिक साहब, मैं बहुत सा चलिए आप आगे आ जाए, आपकी बात में बड़ी जान है, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ दूसरा इसके साथ बड़ा आपकी गवर्नमेंट का एक बड़ा कंप्लीट स्टैंड था। आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर करप्शन के जो चार्जेस हैं वो ट्रिवियल तो नहीं लगते। नहीं देखिए डॉक्टर साहब, देखें प्रॉब्लम क्या है। अगर मैं इसमें से अपने आप को बीच में से किसी एक वक्ती मुबाहिसे को या आपके टॉक शो पे किसी एक पॉइंट को जीतने के लिए या उसके ऊपर एक अच्छी दलील देने के लिए हकाइक से हट के बात करूंगा तो मुनासिब नहीं होगी। मैं मुस्लिम लीग के उस एहतसाब एक्ट 97 का बड़ा नाक़िद हूँ, विद इन द पार्टी, ऑन द मीडिया, एट एवरीवेयर, जहाँ भी बात कर सकूँ। क्योंकि उसके साथ क्या हुआ कि हमारी कॉन्ट्रीब्यूशन इस ज़्यादती और पोलराइजेशन में उस एक्ट के ताबे भी हमारे साथ हम एज ए पॉलिटिकल पार्टी, एज ए गवर्नमेंट, हमसे भी एक ज़्यादती हुई। और आज जो ये मामला हो रहा है ना, जो नैब का लॉ है, नैब का लॉ प्रोसिक्यूशन के लिए नहीं है सर, इट इज़ फॉर प्रोसिक्यूशन। और नैब के लॉ को यूज़ किया जा रहा है आपके तमाम पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को सप्रेस करने के लिए। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ, अब ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जिसका भी जिक्र अहमद बिलाल साहब ने भी किया। मैं आपसे एग्री करता हूँ, मैं आपकी बहुत सी बातों से एग्री करता हूँ, लेकिन मलिक साहब मैं एक ब्रेक ले लूँ। मैं आपकी बहुत सी मलिक साहब एक ब्रेक ले लूँ, आप दोनों ही हमारे साथ। मैं बहुत सी बातें जो खान साहब ने कही हैं मैं उससे एग्री करता हूँ। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ये मानी हुई है कि नैब को और मुख्तलिफ एहतसाब को इस्तेमाल किया गया है सियासतदानों को मंजर से हटाने के लिए और उनको टारगेट करने के लिए। लेकिन एट द सेम टाइम साथ ही साथ ये भी एक हकीकत है कि मैसिव करप्शन हुई है पॉलिटिकल प्रोसेस में, और किसी भी काबिल जिक्र शख्स की जो है वो कन्विक्शन नहीं। उन्होंने जनरल जाहिद अकबर की, अहमद बिलाल साहब ने जिक्र किया और मंसूर हक का किया, उनको रिटायरमेंट के बाद बचाने वाला कोई नहीं था। यहाँ एक बात समझने वाली है, लेकिन सियासतदानों को बड़ी पॉलिटिकल सपोर्ट होती है इस सिस्टम में, कोर्ट्स के लेवल में, लीगल प्रोसेस में, और किसी की कन्विक्शन नहीं हुई, कोई बाहर नहीं हुआ सिस्टम से आज तक। इस पर मजीद भी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन वेलकम बैक। बात को आगे बढ़ाते हैं जो वक्फे से पहले हो रही थी। मलिक अहमद खान साहब और अली मोहम्मद खान साहब, मेरा इस्तदलाल ये है कि करप्शन के इशू के ऊपर जब भी हमारे यहाँ बात होती है वो किसी मंतकी इंजाम तक नहीं पहुँच पाती। हकीकत यह है कि जितने भी करप्शन के, और बिल्कुल मैं इत्तफाक करता हूँ मलिक अहमद साहब से जब वो कहते हैं कि बहुत सी जगहों पर इन कवानीन को अब्यूज़ किया गया, लोगों को गलत टारगेट किया गया, शायद केसेस कमज़ोर थे या बनते नहीं थे, उनको बनाया गया। लेकिन ये भी है कि बहुत जगहों पर जहाँ केसेस मजबूत थे उनको कमज़ोर किया गया, करप्शन की एविडेंस थी।
सरे पैलेस का जो हमारे सामने रॉकवुड पैलेस का केस है, SGS कोटेकना के जो केसेस हमारे सामने हैं, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की डिस्क्वालिफिकेशन हुई क्यों थी? इसलिए कि स्विस अथॉरिटीज़ को केस बंद करना था, और बंद करने के उस टाइम पीरियड के अंदर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पे आसिफ अली जरदारी साहब का प्रेशर था, और वो खतूत जो हैं, वो लेटर जो लिखना था ऑफिशियल उस केस को ओपन करने के लिए, वो यहाँ से नहीं लिखा गया, और यूँ यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की डिस्क्वालिफिकेशन हुई थी। और उस केस को लेकर भी जो गए थे वो PMLN के लीडर नवाज शरीफ साहब जो हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उस केस को लेकर गए थे। तो मेरा कहना यह है कि कभी भी किसी की कन्विक्शन हुई, मुझे तो एक भी कोई काबिल ज़िक्र नाम इंपॉर्टेंट पॉलिटिशियन का जिस पे सीरियस चार्जेस हों करप्शन की, उसकी कन्विक्शन होते नजर नहीं आई। मलिक साहब, ये है मेरा स्टैंड। मैं अली मोहम्मद खान साहब की पार्टी की भी मुनाफकत जो है और डबल स्टैंडर्ड अभी आपके सामने रखता हूं, लेकिन ये मुझे बता देंगे यहां पर क्या मसला है, ठीक है, कि किसी पॉलिटिशियन की नहीं हो सकी कन्विक्शन आज तक, एक की भी नहीं डॉक्टर साहब, मैं आपसे बड़ा हम्बली मैं इस पे आपसे थोड़ा सा डिफर करूंगा। मैंने आपसे कहा कि परोडा ने 249 लोगों को डिस्क्वालीफाई किया, जो कि गवर्नर जनरल ऑर्डर था, और उस डिस्क्वालिफिकेशन में पूरी कैबिनेट डिस्क्वालीफाई हुई। लेकिन बाद में वो जो डिस्क्वालिफिकेशन थी और वो जो कन्विक्शन, ये 1960s की बात कर रहे हैं आप, 1960 की। मैं आपसे बात कर रहा हूँ 1949 ये 1960 की बात कर रहे हैं, 1959 से 1969 नहीं, मैं 1949 में पहली दफा जब ये करप्शन का मामला उठा ना, नहीं सुन तो लें, वो 60 बरस हर दिहाई में तवातर के साथ ऐसे ही चलते रहे। 49 में जो हुआ वही 59 में हुआ, 59 में हुआ वही जो था वो 69 में हुआ, और जो 69 में हुआ वो फिर 79 में भी हुआ, और जो 79 में हुआ वो 99 में भी हुआ, और वो आज भी हो रहे हैं। मैं आपके मुझे ये समझ आ रही है कि आप ये कह रहे हैं कि जब भी करप्शन के केसेस लाए जाते हैं वो होते ही जाली है। मुझे समझ आ रही है कि आप कह रहे हैं कि जिस भी सियासतदान पे करप्शन के केस लाए गए हैं वो असल में जाली थे और मैलाफाइड थे। मैं ये कह रहा हूं डॉक्टर साहब, नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि करप्शन को बुनियाद बनाया गया अपनी डिसलाइक्ड गवर्नमेंट्स को रिमूवल के लिए, इनकम्बेंट्स को हटाने के लिए, और फिर एक नई टीम लाकर सामने बिठाई गई और पिछलों को दागदार किया गया। ये अकाउंटेबिलिटी के साथ जो एक सिस्टमेटिक ज्यादती हुई है, उसने आपके मुल्क में अकाउंटेबिलिटी को एक अजीब सी सूरत पे लाके खड़ा कर दिया। ये तो एक बेसिक बुनियाद, एक इंग्रेडिएंट था डेमोक्रेसी के लिए। जहां पर भी कोई डेमोक्रेटिक प्रोसेस होगा उसके अंदर अकाउंटेबिलिटी का मैकेनिज्म होगा। और ये जो नैब है, आज का नैब, ये उन तमाम प्रोडाज, पोडाज, एबडोज की बदतरीन शक्ल है। वो उन तमाम कवानीन जो ज्यादतियों की बुनियाद बनते थे, उन सबको अगर इकट्ठा करके अगर किसी एक जगह पे रखा गया है, जिसके अंदर इतनी अनब्रिडल्ड पावर्स दी गई हैं, जिसमें एक ही शख्स के पास 8 किस्म के प्रोसिक्यूटर, ऑडिटर, जज, इन्वेस्टिगेटर, हर किस्म के रोल देने के बावजूद भी आप करप्शन की बीजकनी में नाकाम है। और तासुर आज ये है कि आप प्रोसिक्यूशन नहीं परसिक्यूशन कर रहे हैं, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस स्टेट की लाइन में फॉल्ट है। तो मैं मान रहा हूं, और स्टेट क्या करती है कि स्टेट अपने मलिक साहब, ये तो बात हम हजारों दफा दोहरा चुके हैं। ये जो आर्गुमेंट आप दे रहे हैं इसमें कोई नई बात नहीं है। ये तो हजारों दफा, लाखों दफा ये आर्गुमेंट टेलीविजन पे दोहराया गया है कि ये केसेस जो हैं गलत बना दिए गए हैं। अब अली मोहम्मद खान साहब, यहां से ये बात बड़ी वाज़ेह होती है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तनहा है, अकेले हैं। आप चूंकि उनके पार्टी मेंबर हैं, 2 जुमले आप भी इसमें बोल देते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के सियासी हल्के और यहाँ के इवन जो रेगुलेटर्स वाला सारा लीगल प्रोसेस है, ये सब करप्शन के साथ खड़े हैं। हकीकत ये है बाखुदा कि सारा पाकिस्तान करप्शन के साथ खड़ा है, और सिर्फ कोई चंद लोग होंगे, कोई मिडिल क्लास के लोग होंगे, कोई टेक्नोक्रेट होंगे, कोई डॉक्टर इंजीनियर होंगे, या कोई मल्टीनेशनल्स में काम करने वाले लोग होंगे। पूरा पाकिस्तान करप्शन के साथ खड़ा है। यहां करप्शन कोई इशू नहीं है। आप खामखा कह रहे हैं करप्शन पे वोट, कोई और वजूहात होंगी कि आपके नारे को लोगों ने वोट दिया है। करप्शन इशू ही नहीं है यहां पे। नहीं डॉक्टर साहब, मैं स्ट्रांगली इस बात से आपके डिसएग्री करता हूं। मैं ये भी समझता हूं कि बात आपने तंजिया की है, आप इसको दिल से बिलीव नहीं करते। पाकिस्तान की अक्सरियत नहीं, अभी आपने सुना है मलिक अहमद खान साहब को, इससे पहले आपने करप्शन के खिलाफ है। अभी आपने सुना है मलिक साहब को, आपने सुना है वो मुसलसल कह रहे हैं कि केसेस गलत होते हैं। सर मैं अर्ज करूँ ना, देखें
پاکستان کی اکثریت نہیں، غالب اکثریت کرپشن کے خلاف ہے. ہماری اکثریتی لوگ اچھے لوگ ہیں، ہمارے اکثریتی لوگ ایماندار لوگ ہیں، اللہ رسول سے ڈرنے والے لوگ ہیں. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں میں سب لوگ ہی کرپٹ ہیں. نون میں بھی سب کرپٹ نہیں ہیں اور ہم میں بھی سارے صحیح نہیں ہیں. لیکن ایشوز کیا ہے اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. مسئلہ کدھر سے خراب ہوتا ہے؟ مسئلہ ادھر سے خراب ہوتا ہے جب آپ بڑے عہدوں پہ بونے بٹھا دیتے ہیں. یہ لفظ بڑا سخت ہے لیکن میں یوز کرنے پہ مجبور ہوں، کیونکہ جب آپ ملک کے وزیر اعظم بنتے ہیں آپ کے اندر اتنا دم ہونا چاہیے. You must have the spine to say no to wrongs. جب وزیر اعظم گیلانی صاحب وزیر اعظم تھے، بڑا کوئی معمولی کام یہ نہیں ہے، ملک کا سب سے بڑا ایگزیکٹو عہدہ ہے. اس پہ جب وہ بیٹھے تو ان کے سامنے ایشو آیا کہ کرپشن کے کیسز ہیں اور آپ کے اربوں خربوں کے روپے جو ہے بار سوئس بینکس میں پڑے ہیں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو کہہ رہی ہے کہ آپ ایک خط لکھ دیں تاکہ آپ کے وہ پیسے ملک واپس آ جائیں. آپ جب اوتھ لیتے ہیں ایز اے وزیر اعظم، آپ اس میں قسم اٹھاتے ہیں کہ میں پاکستان کی حفاظت کروں گا اور میری وفاداری پاکستان کے ساتھ ہوگی. اس دن وزیر اعظم گیلانی صاحب کا اوتھ کمپرومائز ہوا جب انہوں نے اپنی وہ وفاداری جو پاکستان کے ساتھ ہونی چاہیے تھی، بدقسمتی سے وہ کمپرومائز ہوئی، کیونکہ پاکستان کی وفاداری کا تقاضا تو یہ تھا کہ چاہے جو بھی قیمت ادا کرنی پڑے، چاہے وہ ڈسکوالیفائی ہوتے تو پاکستان کے لیے ڈسکوالیفائی ہوتے. کہ اگر انہوں نے کوئی ایسا خط لکھا ہوتا جس میں فرض کرے امیونٹی تھی، اگر کوئی تھی بھی، تو اگر امیونٹی کے خلاف خط لکھتے تو ان کا عہدہ جاتا. لیکن آج پورا پاکستان ان کو سنہری عروج میں یاد کرتا کہ اربوں خربیں واپس لانے کے لیے انہوں نے خط لکھا. انہوں نے خط نہ لکھ کے زرداری صاحب کو خوش کیا. اب مسئلہ کیا ہے؟ اب ڈاکٹر صاحب سنیں، آپ نے انٹلیکچوئل ڈیبیٹ شروع کی ہے نا، ذرا بات سن لیں میری. اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے سسٹم میں حقیقت کی طرف آتے ہیں. اس وقت حقیقت یہ ہے کہ آپ کا جو عام پاکستانی ہے وہ مجبوری کے عالم میں کرپشن کرنے پہ مجبور ہے کہ وہ اگر پیسے نہیں دیتا اس کا کام نہیں ہوتا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میرے اور ملک صاحب جیسے لوگ اگر اپنے لیڈران کی کرپٹ پریکٹسز یا غلط کاموں کو ڈیفینڈ نہ کریں تو اس کے بعد آپ اس پوزیشن میں آ جائیں گے، اس پوزیشن میں آ جائیں گے. علی محمد خان صاحب سارے پیسے مجھے اجازت دیجیے کہ میں لیکن آپ عام آدمی کو ریلیف تب دیں گے، سرکاری افسران یہ روایتی ڈسکشن شروع ہو گئی ہے، آپ تب روک پائیں گے جب آپ اپنی لیڈرشپ کو تو قائم کریں. سر مجھے لیڈرشپ لیول پہ تو کرپشن کا جو ہے سر مشکل چیز کی طرف آنے دیں، مشکل چیز کی طرف آنے دیں. آپ سب کرپشن کے نظام میں پھنسے ہوئے ہیں کہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا اس کا. آپ کے پرائم منسٹر نے، آپ کی پوری پارٹی نے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے کہا کہ 16-17 لوگوں نے پیسے پکڑ لیے ہیں، پھر انہی لوگوں سے آپ نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا. آپ بات کرتے ہیں کہ ہم نے 20 MPs کو نکالا تھا اپریل 2018 میں کیونکہ الیکشن ہونے والے تھے. آپ کو اس وقت نیسیسٹی نہیں تھی، آپ کو پتا تھا کہ آپ اپنے ووٹ سے پول کو بھی اس وقت پڑھنا تھا، KP کے اندر ووٹ پڑ جانا تھا. ابھی آپ ان کو نہیں نکال سکتے، آپ چپ ہو گئے ہیں، آپ نے انہی سے ووٹ آف کانفیڈنس لے لیا. ایکسپلین کر دیں اس فرق کو. وہاں آپ نے ایکشن لیا جس کی مورل آپ ساری سٹینڈنگ لیتے ہیں، لیکن وہ صرف اس وجہ سے تھا کہ آپ کو اب ان کی ضرورت نہیں تھی، الیکشن ہونے والے تھے. ابھی آپ کے حالات اس قسم کے ہیں کہ آپ اپنے 16-17 جو MNAs ہیں جنہوں نے آپ کو ڈچ کیا یا پیسے پکڑے، کچھ نہیں کر سکتے آپ ان کے خلاف. یہ ہے اصل نظام. نہیں، یہ اصل بات نہیں ہے. اس سے آگے کی بھی ایک بات ہے، اور اس سے آگے کی بات یہ ہے کیا ہے کہ ہم سب نے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. کبوتر کی طرح آنکھیں ہم نے بند کی ہوئی ہیں. ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اور یہ میں اپنی پوری قوم سے کہہ رہا ہوں، ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ میرا لیڈر جو ہے وہ تو سٹینڈ لے، وہ تو مجھے نظام ٹھیک کر کے دے، لیکن میں قربانی نہیں دوں گا. کتنے لوگ ہیں جو آج اپنا حق لینے کے لیے عدالت جانا پسند کرتے ہیں یا تکلیف میں یا لائن میں کھڑے ہونا پسند کرتے ہیں، 5000 روپے دے دیتے ہیں کہ یار یہ کام کرو. تو یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ اب ہم نے ایز اے قوم، جو عمران خان صاحب نے اپنی سپیچ کی تھی نا، اس میں ایک بات کی تھی، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک اپنی میڈیا ٹاک میں شاید ایک بات کی تھی کہ وہ یہ ہے کہ پوری قوم نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا کرپشن کے خلاف ہم نے ایز اے قوم اب کھڑے ہونا ہے، کیونکہ قوم کی اکثریت کرپشن کے خلاف ہے. لیکن ان کو کھڑا ہونا ہوگا ہر اس آدمی کے ساتھ جو کرپشن کے خلاف بات کرتا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے ایک بات کی کرپشن کے خلاف. اب اس وقت جو سیاسی لیڈرشپ ہے، سیاسی لیڈرشپ تو پھر بھی کوسچنیبل ہوتی ہے، لیکن بہت بڑے پیمانے پر جو آپ کے اداروں ہیں، بے شمار اداروں میں بے شمار روز کی جو ہے اربوں روپے کی کرپشن کرتے ہیں. اس کو ہم روک تب پائیں گے جب ہم پارلیمان کی لیول پہ ایک اجتماعی فیصلہ کر لیں، ہم نون PP سب کہ بھائی کرپشن، دیر ہیز ٹو بی اے بگ نو ٹو کرپشن. بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دیکھتے ہیں کہ خود تحریک انصاف کیا کر رہی ہے. خود تحریک انصاف کتنی مجبور ہے. پرائم منسٹر اتنے ایلیویٹڈ پوزیشنز تو لے لیتے ہیں، لیکن خود کتنے مجبور ہیں اسی سسٹم کے اندر رہ کے کام کرنے کے لیے. آفٹر دا بریک. ویلکم بیک.
بیک. ناظرین, میں آپ کو ایک چھوٹا سا ویڈیو کا شارٹ سناؤں گا جو ہمارے ہی پروگرام میں سے ہے. گزشتہ ہفتے جمعرات کے دن پیپلز پارٹی کی رہنما لیڈر شرمیلا فاروقی صاحبہ نے پروگرام کے آخر میں یہ سوال اٹھایا تھا تحریک انصاف کے حوالے سے. وہ میں سوال جو انہوں نے اٹھایا تھا وہ میں آپ کو سناتا ہوں. میرا سوال حکومت سے اس وقت یہ ہوگا آپ کے توسط سے کہ کیا یہ چیئرمین سینٹ کے الیکشنز اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے تیار ہیں؟ علی محمد خان صاحب, اس سوال کی اہمیت یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی 47 یا 48 ممبران ہیں سینٹ میں, اپوزیشن کے پاس 2 بندے نکال کے بھی 51 لوگ ہیں. اگر بالکل ایک ٹرانسپیرنٹ سا الیکشن ہو تو پھر تو یہی لگتا ہے کہ اپوزیشن چیئرمین یوسف رضا گیلانی صاحب کو چیئرمین لے آئے گی. لیکن کل پرائم منسٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ سنجرانی صاحب بھی ہمارے چیئرمین کامیاب ہو جائیں گے. آپ کی ساری پارٹی کہہ رہی ہے کہ وہ کامیاب ہو جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی 3 لوگ ٹوٹیں گے وہاں سے, وہ آپ کی طرف آئیں گے, سیکرٹ بیلٹ ہوگا. یہاں پہ آپ نہیں کہہ رہے کہ شفاف بیلٹ ہو, اوپن بیلٹ ہو. جو آپ قانون لے کر آئے تھے بل کی فارم میں, ایکٹ میں, اس میں بھی آپ نے سینٹ کے الیکشن کو اوپن بنانے کی کوشش نہیں کی تھی. میرا آرگومنٹ یہ ہے کہ پرائم منسٹر کہتے تو بہت کچھ ہے, لیکن در حقیقت آپ اور پرائم منسٹر بھی مجبور ہیں کہ سسٹم کے اندر رہ کر یہ آپ کو کام کرنا ہے. یہ سسٹم میں پھنسے میں آپ لوگ بھی. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, آپ نے سوال کیا, اس کا میں جواب دیتا ہوں. آپ نے اپنی رائے کا اظہار کیا, اس سے میں ایگری نہیں کرتا. آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ الیکشن کس چیز کا ہے. اگر وزیر اعظم پاکستان کا الیکشن ہے یا MNA کا ہے یا MPA کا ہے یا سینٹ کی ٹکٹ کا ہے, وہ ایک جماعت کی امانت ہوتی ہے جس میں آپ کو اختیار نہیں ہے کہ آپ چھپ کے رات کے اندھیرے میں یا خفیہ بیلٹ میں پاس آپ ایک جماعت سے ہوں اور ووٹ آپ کسی اور کو دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں آپ نے اپنی پوزیشن کلیئر کرنی ہوتی ہے. میں اگر MNA ہوں اور میں ووٹ جو ہے کسی اور جماعت کو دوں تو مجھے اپنی پوزیشن کلیئر کرنی ہے, کیونکہ میں اگر سینیٹر منتخب ہوتا ہوں کسی MPA کے ووٹ پہ تو میں اس پارٹی کے ٹکٹ پہ منتخب ہوں گا, میری ایفیلیشن اوپن ہے. لیکن صرف 2 سیٹیں پورے پارلیمنٹری سسٹم میں ایسی ہیں, چیئرمین سینٹ اور اسپیکر نیشنل اسمبلی, جو کہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتے ہیں. وزیر اعظم کسٹوڈین آف دا ہاؤس نہیں ہے, سینیٹر کسٹوڈین آف دا ہاؤس نہیں ہے, نہ MNA ہے. وہ جو آپ کا چیئرمین ہے اور اسپیکر ہے, اس نے 5 سال اسپیکر نے اور 6 سال اگر اس کی 6 سال مدت باقی ہے, ادروائز 3 سال یا 5 سال یا 6 سال اس نے پورے ایوان کو چلانا ہے. اگر اس نے اوپن بیلٹ کر دیا تو جس شخص نے اس کو اوپنلی اپوز کیا ہے, چاہے آپ کچھ بھی کریں, وہ کبھی بھی اس کے لیے کلیئر نہیں ہو سکتا. اس لیے اس کو انہوں نے سیکرٹ رکھا فریمرز آف دا کانسٹیٹیوشن میں. شرمیلا بی بی کو جواب یہ ہے کہ یہ جو خفیہ رکھا گیا تھا چیئرمین اور اسپیکر کو, یہ آپ ہی کے بانی لیڈر جو ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے رکھا. اور جہاں تک سینٹ کے چیئرمین سینٹ کے ٹکٹ کا تھا اوپن بیلٹ, وہ آپ ہی کی شہید بی بی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کہا تھا کہ اس کو اوپن کریں گے, جس کے آپ کے آج کے موجودہ لیڈر زرداری صاحب نے ریورس کیا, مدر آف آل یو ٹرنز کیا. تو ٹیکنیکلی چیئرمین سینٹ اور اسپیکر نیشنل اسمبلی کا خفیہ اس لیے رکھا جاتا ہے کہ اس نے 5 سال یا 6 سال کسٹوڈین رہنا ہے تاکہ وہ سب کا خیال رکھ سکے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایوان میں ان کی پوزیشن ایسی ہوتی ہے کہ باوجود اس کے کہ آپ کی جماعت کے نہ ہوں, آپ ان کو ووٹ کرتے ہیں پیسے کی وجہ سے نہیں, ان کے اسٹیچر کی وجہ سے. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ میں تو اس بات کا سختی سے دائیں ہوں کہ آپ کا چیئرمین کا ہمیشہ رکھیں تاکہ وہ کسٹوڈین رہے. یہ بات بہت دلچسپ آرگومنٹ, ملک صاحب بہت ہی دلچسپ آرگومنٹ انہوں نے دیا, بڑا انفارمیٹیو ان کا اس پہ اپروچ تھی. مجھے اس کا اس لاجک کا, اس منطق کا مجھے خیر نہیں پتا تھا. آئی ہیو لرنڈ دس. ملک احمد خان صاحب, آپ نے ہمیشہ سیکرٹ بیلٹ یا سیکرٹ ووٹ کو آپ نے سپورٹ کیا ہے, کوئی 10 پروگرامز میں آپ اس کو کر چکے ہیں. اب اگر یہ سیکرٹ ووٹ ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے 3 لوگ دوسری طرف چلے جائیں اور یوسف رضا گیلانی چیئرمین نہ بن سکیں جو آپ کے جوائنٹ کینڈیڈیٹ ہیں, اور سنجرانی صاحب بھی چیئرمین بن جائیں. یور ریئیکشن ٹو دیٹ؟ نہیں, بٹ سر آئی ول اسٹل بی فار دا سیکرٹ بیلٹ. میں تو جو ووٹ کرنے کا یہ اس کے ساتھ کسی اور چیز کا تعلق نہیں ہے. اس کے ساتھ ایک فری ووٹنگ کے لیے ووٹنگ رائٹس بھی اپنے طور پہ ایک چیز ہے. یہ جتنی ہم بحث کر رہے ہیں, اس ساری بحث کے اندر اگر کوئی بات نظر انداز ہو رہی ہے تو وہ ووٹرز رائٹ جو ہے اس کی بات کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. اور ووٹر کا رائٹ یہ ہے کہ وہ کسی قسم کے بھی انفلوئنس کے بغیر اپنے ووٹ کو کرنے کا حق رکھتا ہوں. اب وہ انفلوئنس آپ کے اوپر یہ جس طرح کی دلیل اپنی مرضی کے لیے میں اس کو کارو آؤٹ کر لوں, علی محمد اسے کارو آؤٹ کر لیں, جتنے بھی اسٹیبلشڈ ووٹرز رائٹس ہیں وہ آج یعنی علی محمد نے جو دلیل دی ہے اس سے یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اپنی مرضی کی دی ہے؟ نہیں, علی محمد خان صاحب نے جو دلیل دی ہے یہ دلیل نہیں, آپ بالکل نہیں, جو دلیل دی ہے انہوں نے. نہیں, دیکھیں بات یہ نا, میں تو سیکرٹ بیلٹ وہ چاہے سینٹ کے الیکشن کا ہے, چاہے وہ چیئرمین سینٹ کے الیکشن کا ہے, وہ نیشنل اسمبلی کا ہے, میں تو سیکرٹ بیلٹ کا ایک ایڈوکیٹ ہوں. میں ووٹرز رائٹس کی پروٹیکشن کا ایک ایڈوکیٹ ہوں. میں تو کریشن آف ووٹ ہوں.
اور میں اس کی ایکسرسائز ویسے ہی چاہتا ہوں جس کے اوپر پوری دنیا نے اپنی ایک ویل اڈاپٹیڈ، گڈ اڈاپٹیڈ، بیسٹ اڈاپٹیڈ پریکٹسز کی بیسس پر یہ کنکلوژن دی ہے کہ سیکرٹ بیلٹ از دا وے ٹو ڈو اٹ. اب اس کے اوپر بے شمار آپ کے پاس ابھی ریسنٹلی یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر ایک بحث ہے ووٹرز رائٹ کے اوپر، جس میں ان کے ووٹ کو انفلوئنس کیا جا رہا ہے آن دا بیسس اپون کہ کون کس کو کس لیے ووٹ کر رہے ہیں. اس پہ ڈاکٹر صاحب مجھے ایک نقطہ اور بھی بعد میں دے دیں اگر وہ اس میں 30 سیکنڈ ہو. اچھا مجھے علی محمد خان ایک سیکنڈ میں ایک بات آپ سے کہہ دوں. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ اگر تو یہ نامنی، اگر یہ بھی ایک نامنی ہے پی ڈی ایم کے نامنی ہیں، تو اگر وہ لوگ جو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہیں اور وہ آپ اس پہ اس دلیل کو بھی آپ مان لیتے ہیں کہ وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ ہیں اور وہ پی ڈی ایم کے نامنی کو ووٹ نہیں دیتے اور وہ کسی اور گورنمنٹ کے نامنی کو ووٹ دے دیتے ہیں، تو یہ بھی تو پھر ایک بڑی بے اصولی کی بات ہوگی نا. تو میں تو اس پر بھی آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ سیکرٹ بیلٹ از دا کی ٹو اٹ. اگر آج تحریک انصاف کے لوگوں نے سیکرٹ بیلٹ، ٹھیک ہے، اگر سیکرٹ بیلٹ ہوگا تو ہو سکتا ہے کہ سنجرانی صاحب کو زیادہ ووٹ پڑ جائیں، اس کے چانسز ہیں. سنجرانی صاحب کو زیادہ ووٹ بھی پڑ سکتے ہیں، نمبر ان کے تھوڑے ہیں ویسے حکومت کے الائز کے 48 ہیں. سر آئی ایم ناٹ ہونا جناب علی محمد خان بیلٹ چاہیے ہونا. ٹھیک ہے، وہ علی محمد خان صاحب انہوں نے بڑی فراغدلی کا مظاہرہ کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہی از ناٹ بادرڈ. یہ اور بات ہے کہ اگر اسے کہتے ہیں یوسف رضا گیلانی الیکٹ ہوتے ہیں تو آپ کی حکومت کے لیے خاصا بڑا پولیٹیکل آپٹکس کا مسئلہ جو ہے. علی محمد خان صاحب، اب اگر یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینیٹ بن جاتے ہیں تو اس کا جو سیاسی تاثر یا آپٹکس ہوں گے وہ آپ کے حساب سے بڑے منفی ہوں گے، اس لیے میرا نہیں خیال کہ ہو پائے گا. لیکن ڈاکٹر پیرزادہ صاحب، جو ووٹر رائٹ کی بات کی ہے نا ملک صاحب نے، وہ ووٹر رائٹ سے میں ایگری کرتا ہوں، لیکن وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ووٹ ڈالنے کے بعد بنتا کیا ہے. اگر میں کسی کو ووٹ ڈالتا ہوں اور میں پی ٹی آئی کے ممبر ہوں اور میرا ووٹ آگے جا کے پی ٹی آئی ممبر کو ایک ایسے شخص کو بناتا ہے جس کی ایفیلیشن اوپن ہے، اگر میں ایک ایم پی اے ہوں پی ٹی آئی کا اور میں ووٹ ڈالتا ہوں، آگے جا کے سینیٹر بنتا ہے جس کی ایفیلیشن اوپن ہوتی ہے. جو پی ٹی آئی کا سینیٹر ہے وہ پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم پہ بیٹھا ہوتا ہے، جو نون کا ہے وہ نون کا، پیپلز پارٹی کا پیپلز پارٹی. لیکن اگر میرا ووٹ آگے جا کے کوئی ایسا عہدہ بناتا ہے جس نے ٹیکنیکلی نیوٹرل ہونا ہے، چیئرمین سینیٹ اور اسپیکر نیشنل اسمبلی آر ٹیکنیکلی نیوٹرل، وہ پارٹی ممبر، پارٹی ریپرزنٹیٹیوز نہیں ہوتے، وہ کسٹوڈین ہوتے ہیں، تو تب تو مجھے اجازت ہونی چاہیے کہ میں اپنی رائٹ یوز کروں. لیکن اگر میں ووٹ پی ٹی آئی کا لوں اور جا کے میں نیشنل پارٹی کو یا کسی اور کو ووٹ کروں جس نے اوپنلی اپنی ایفیلیشن ڈکلیئر کرنی ہے، سینیٹ ایم این اے نے، وزیر اعظم نے اپنی ایفیلیشن اوپنلی ڈکلیئر کرنی ہے. وزیر اعظم ایک جماعت کا ہوتا ہے، ایم این اے سینیٹر ایک جماعت کا ہوتا ہے، چیئرمین سینیٹ، اسپیکر نیشنل اسمبلی. میں جس بھی جماعت کا ہوں، میں اگر ووٹ کرتا ہوں اس نے ایک نیوٹرل پوزیشن لینی ہوتی ہے. آئیڈیلی چیئرمین جو ہے وہ کسی جماعت کا نہیں رہتا یا اسپیکر کسی جماعت کا نہیں رہتا، تو وہاں آپ نے ایک رائٹ دینا ہے ایم پی اے اس کو، سینیٹر کو، کہ وہ اوپنلی ووٹ کر سکے اپنی مرضی کے مطابق. علی محمد خان صاحب دیکھیں سر، ایک سیکنڈ ٹھہرے. یہ لاسٹ ورڈ ملک صاحب ختم ہے. الیکٹڈ ونس از نہیں سر، میرے ساتھ دیکھیں نا، یہ علی محمد خان صاحب جتنی بات کر رہے ہیں کہ ان کی نیوٹریلٹی آفٹر بینگ الیکٹڈ ہے، جب تک وہ کینڈیڈیٹ ہے، از اے کینڈیڈیٹ آف اے پارٹی، اس کے اوپر بھی وہی پرنسپل اپلائی کرے گا. یہ اپنی سوٹیبلٹی کے ساتھ اس آرگومنٹ کو کارو نہیں کیا جا سکتا. سیکرٹ بیلٹ ہونا چاہیے پرنسپلی، میں تو اس بات پر کھڑا ہوں، لیکن ایز لانگ ایز از دا کینڈیڈیٹ فار دا رن آف دا چیئرمین آف سینیٹ، تب تک وہ پارٹی نامنی، اور پارٹی کے جتنے بھی نمائندے وہاں پر بیٹھے ہیں وہ پابند ہیں ان کو ووٹ دینے کے لیے. یہ بحث تب بنے گی جب وہ ان کی نیوٹریلٹی آفٹر بینگ الیکٹڈ کیا ہے. یہ پھر دیکھیں نا واٹ از دا اینڈ ریزلٹ. اینڈ ریزلٹ یہ ہے کہ وہ چیئرمین بنتا ہے جس نے نیوٹرل ہونا ہوتا ہے. نہیں سر، نہیں دیکھیں میں آپ کو اپنی بات بتا دیتا ہوں. اگر میں چیئرمین سینیٹ کے الیکشن کے لیے کھڑا ہوں اور ملک احمد خان مجھے اپوز کر دے، میں تو اس کو مائک ہی نہ دوں. ملک احمد خان صاحب، علی محمد خان صاحب، وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. وقت ہمارا ختم ہو گیا. ناظرین، آپ نے ہماری یہ بیٹھی ہے، فیصلہ آپ کا ہے، 3 دنوں میں ہی ہو جائے گا. ایک بار پھر سیکرٹ بیلٹ ہونے لگا ہے سینٹ کا. کون منتخب ہوتا ہے، کس طرف پلٹا بیٹھتا ہے، وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. لیکن بہرحال یہ بحث آپ نے دیکھی، فیصلہ آپ کا. آج اتنا ہی.